अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोलापुर पर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन एंकर इमरान रियाज खान साहब की जबरी गुमशुदगी को पाकिस्तानी सहाफत के सूरज, पाकिस्तान के सबसे ज्यादा सुने जाने वाले और देखे जाने वाले साफी, उनकी गुमशुदगी को तकरीबन 96 दिन हो गए हैं और ये मामला बहुत ज्यादा सीरियस हो गया। यानी मामला तो पहले ही सीरियस था, परेशानी तो पहले ही थी, लेकिन अब ये परेशानी और ज्यादा बढ़ गई है और ऐसा महसूस हो रहा है कि चीजें बहुत ज्यादा खराब है। क्योंकि जिस हुकूमत के वो सबसे ज्यादा क्रिटिक थे, जिस रिजीम के सबसे ज्यादा क्रिटिक थे, वो रिजीम अपने घरों को चली गई है। वो रिजीम खत्म हो गई है, लेकिन उसके बावजूद भी एंकर इमरान रियाज खान साहब गायब है। उनके बारे में किसी को इल्म नहीं है, उनकी फैमिली परेशान है। लेकिन फिर हम देख रहे हैं कि जिस तरह से अदालतों के जरिए मामला शुरू में चलाए जा रहे थे, वो मामला भी उस तेजी से नहीं चल रहे। लिहाजा ये हालात अब बहुत ज्यादा संगीन और बहुत ज्यादा सीरियस हो गए हैं कि असल में एंकर इमरान रियाज साहब कहां कहां पर हैं और उनकी खैरियत की क्या इतलात है। बहुत सारी ऑफ द रिकॉर्ड, बहुत सारी ऐसी खबरें बहरहाल मौजूद होती हैं। जब आप मार्केट में किसी से डिस्कस करें या बहुत सारे बाखबर साफियों से भी डिस्कस करें, तो वो आपको परेशान कर देती हैं। यानी आप अंदाजा लगाएं कि जिस साफी ने साइफर लीक किया, जो एक द इंटरसेप्ट की जो स्टोरी थी साइफर के हवाले से, उनका ये क्लेम है कि एंकर इमरान रियाज साहब खान साहब खुदा न खास्ता यानी उनके साथ शायद कोई हादसा हो गया है। बहरहाल बहुत एक खौफनाक किस्म का वो भी कोई अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि मैं नहीं इस्तेमाल कर सकता, और बड़ा खौफनाक किस्म का उन्होंने भी चीजें कही हैं और उन्होंने इमरान रियाज खान साहब को और अरशद शरीफ साहब को आपस में जोड़ा है। और जोड़कर उनका यह कहना है कि दो बड़े साफी थे और दोनों इस रिजीम के क्रिटिक थे साइफर को लेकर, और जो रिजीम चेंज हुई थी उसको लेकर बहुत ज्यादा क्रिटिक थे। और खुदा न खास्ता अल्लाह रहम करे, लेकिन बहरहाल 96 दिन हो गए हैं और ये बड़ा लंबा टाइम है, बहुत लंबा टाइम है, और उनके बारे में किसी को कोई इतला नहीं है। इमरान खान भी अंदर चला गया, 14 अगस्त भी हो गया, यानी इससे पहले शायद ये गुमान किया जा रहा था कि खान की गिरफ्तारी होगी और उस दौरान शायद वो वीलॉग कर देंगे और वीलॉग से ओपिनियन, एक नैरेटिव चेंज कर देंगे। लेकिन खान भी गिरफ्तार हो गया, जेल की सलाखों के पीछे चला गया, लेकिन उसके बावजूद भी एंकर इमरान रियाज खान के बारे में अभी तक किसी को कोई इतलात नहीं है, किसी के पास कोई मुसद्दिका खबर नहीं है। बदकिस्मती यह है कि पाकिस्तान के लिफाफी, पाकिस्तान के साफत के दलाल, पाकिस्तानी बहरूपिये, ये साफी नहीं है, बहरूपिये हैं, ये अवार्ड्स ले रहे हैं, मेडल्स ले रहे हैं, ये तस्वीरें बना रहे हैं, ये ढकोसला ड्रामे कर रहे हैं, ये इनकलाबी दोबारा से आप इन्हें बनते हुए देखेंगे। लेकिन इन्होंने इमरान रियाज खान के हवाले से उस तरह से क्राइसिस बदकिस्मती से नहीं क्रिएट कर सकी। एक बड़ा सवाल यह भी है कि जब से नई हुकूमत आई है, यानी कि निगरान हुकूमत आई है, क्या ये कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज तो नहीं है? क्या ये जो शहबाज शरीफ साहब की जो पॉलिसीज थी, क्या ये उनकी कंटिन्यूएशन है? फिर ये भी एक ओपिनियन मौजूद है कि कंटिन्यूएशन तो है, लेकिन ये इस दफा जो शिकंजा है, जो कुड़ुकी है, वो सबके गिर्द घूमेगी। और पहले तो तहरीक इंसाफ थी, जितने पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन सब के गिर्द ये सारी कुड़की घूमनी है। आपने एक चीज नोट की होगी कि 16 माह में बहुत कुछ हुआ पाकिस्तान में, बड़ी मजबूत शहबाज शरीफ की हुकूमत बनी, बहुत कुछ उन्होंने किया, बहुत सारे कांदे भी इस्तेमाल किए, लेकिन उसके बावजूद भी जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं, बहादुर पॉलिटिशियन पाकिस्तान की, मुल्क में नहीं आए। यानी ये बहादुर सियासतदान मुल्क में नहीं आया, बाकी सब कुछ हो गया, लेकिन मियां साहब यहां से मिडिल ईस्ट में आए, 3 घंटे की ये सिर्फ सफर था, लेकिन उसके बावजूद भी वो पाकिस्तान नहीं आए। अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब घाट पॉलिटिशियन है, वो पाकिस्तान के जो डायनामिक्स हैं, पावर डायनामिक्स हैं, उन्हें बड़े अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं, एक एक चीज के बारे में आगाह हैं और वो समझते हैं कि हवाओं का रुख कैसे बदलता है। तो अगर मियां साहब वापस नहीं आए तो इसका मतलब यह है कि वो बड़े क्लियर हैं कि चीजें ठीक नहीं हैं, चीजें जो दिखाई दे रही हैं वो उस तरह से नहीं है, चीजें बहुत ज्यादा खराब हैं। तो जो एक भाग कर गए थे पाकिस्तानी सिस्टम को, एक चूना लगाकर पुलिस, जो अदालतें उनके साथ झूठ बोलकर, एक इश्तिहारी मुजरिम जो बरतानिया के अंदर बैठे हुए, वो बहरहाल पाकिस्तान नहीं आए और उनके बारे में जो भी खबरें थी वो भी झूठ पर मबनी थी, फ्रॉड पर मबनी थी, और उनका ना आना भी इसका मतलब यह है कि पॉलिसीज की कंटिन्यूएशन है। और वो मारधाड़ भी आपको नजर आ रही है और बहुत सारी चीजें नजर आ रही है। यानी आप 2-3 खबरें देख लें। हसन न्याजी, इमरान खान साहब के भांजे को गिरफ्तार कर लिया गया और उनके वालिद का यह क्लेम है कि उन्हें गिरफ्तार करने से 2 दिन पहले गायब रखा गया और उसके बाद उन्हें सामने लाया गया। तो 2-3 दिन तक उन्हें उनके वालिद के मुताबिक गायब रखा गया और उसके बाद सामने लाया गया। अब ये शहबाज दौर में होता था, माजरत के साथ ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि निगरान सेटअप में होगा। फिर निगरान सेटअप में जो जिन्होंने अभी इख्तिदार संभाला है, बहरहाल जो भी है, लेकिन इस दौरान भी आप 2-3 दिनों में देखें तो पंजाब में छापे मारे गए। पंजाब में 10 साल के बच्चे को उठाया गया है। पंजाब में अरसलान नसीम 14 साल का जो बच्चा है, बहरहाल वो छूटा है और उसके वालिद को हार्ट अटैक आया है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो कि हो रही हैं, और फिर बहुत सारी जो निगरान हुकूमत बनाई जा रही है, निगरान हुकूमत की जो काबीना है, उसके अंदर भी बहुत सारे ऐसे नाम शामिल हैं जिनसे ये तासुर मिल रहा है कि कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसी है। यानी समी इब्राहिम साहब ने बहुत सारे कुछ नाम अपने व्लॉग में जिक्र किया, वो आपके सामने रख देते हैं। यानी समी इब्राहिम साहब कहते हैं कि जो काकड़ साहब हैं, अनवारुल्लाह काकड़ साहब निगरान वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने अपनी काबीना में
ایک تو عثمان منظور صاحب اٹارنی جنرل ہے, انہیں کنٹینیو کیا ہے, یعنی کہ جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے وہ چینج نہیں ہوئی, ریاست کے جو ایڈوکیٹ ہے وہ کنٹینیو کریں گے, ریاست کا جو لیگل ونگ ہے وہ کنٹینیو کرے گا. اور سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بہت ساری کیسز جو سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں انہیں اسی پالیسی کے تحت, اسی لیگل پوائنٹ آف ویو, اسی لیگل ویرین کے ساتھ آپ نے کنٹینیو رکھنا ہے. دیٹس وائی عثمان منظور کو کنٹینیو کیا گیا ہے. اس کے بعد احسن بون صاحب جن کا بہت زیادہ جھکاؤ شہباز شریف کی طرف ہے, انہیں شاید وزیر قانون لگایا جائے گا, چونکہ ان کا جھکاؤ اس سے پہلے بھی جب ان کے پاس عہدے تھے مختلف بارز کے, تو اس دوران بھی ان کا جھکاؤ بہت زیادہ دوسری طرف تھا, شہباز شریف صاحب کی طرف. تو وہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید انہیں کنٹینیو کروایا جائے گا. پھر وزیر اطلاعات جو سب سے زیادہ اہم ترین جگہ ہے, مریم اورنگزیب صاحبہ بڑا ایک مشہور ہے, ان کی جگہ سننے میں آ رہا ہے کہ سلیم صافی صاحب کو بٹھایا جائے گا. تو میرے خیال میں ایک زبردست چوائس ہے, سلیم صافی صاحب کو وزیر اطلاعات دینی چاہیے, چونکہ وزیر اطلاعات کو بڑے اچھے طریقے سے سنبھال سکتے ہیں اور یہ بڑے اچھے طریقے سے چلا سکتے ہیں. چونکہ وزارت اطلاعات کے لیے جھوٹ بہت بولنا پڑتا ہے, فراڈ بہت زیادہ کرنا پڑتا ہے, اور سلیم صافی صاحب بڑا پکا منہ بنا کر کرتے ہیں. بڑے زبردست انسان ہے, لیکن بہت ساری چیزوں میں بڑا پکا منہ کر کے یہ بھی ادھر ادھر کی باتیں کر جاتے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں چلتا. تو سلیم صافی صاحب کا نام گردش کر رہا ہے, اور ابصار عالم صاحب کا بھی نام گردش کر رہا ہے, حامد میر صاحب کا نام بھی گردش کر رہا ہے. اور میر صاحب کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ بہرحال انہوں نے انکار کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی طور پر کابینہ میں چیزوں کو کنٹینیو, یعنی وہ نہیں ایک وزارت اطلاعات نہیں لیں گے, یعنی وہ کابینہ کا حصہ نہیں بننا چاہتے. اب ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے, آپ یہ دیکھیں کہ جو فیصل وابڈا صاحب ہیں جو اہم ترین پاور کوریڈورز کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں, اس سے پہلے یہ تنقید کرتے تھے تو صرف اور صرف عمران خان پر تنقید ہوتی تھی. یہ صرف اور صرف ان کا تنقید کا محور عمران خان ہوتا تھا اور تحریک انصاف ہوتی تھی. لیکن اب ان کی تنقید کا جو محور ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہے, اور یہ وہی تنقید جو فیصل وابڈا کر رہے ہیں جو کلوز سمجھے جاتے ہیں پاور کوریڈورز کے, اس کے جو ایک اور صافی ہیں کامران خان صاحب جو اگین پاور کوریڈورز کے بڑے کلوز سمجھے جاتے ہیں, حامد میر صاحب, ان دونوں کا تجزیہ اور خبریں بھی یہی ہیں کہ اصل میں اب جو سسٹم ہے وہ شریف خاندان اور جو زرداری خاندان ہے سندھ کے اندر جو انہوں نے اتنا زیادہ مضبوط ہولڈ کیا ہوا ہے, اب سسٹم ان دونوں کے پیچھے آئے گا. اور اب احتساب کا جو سلسلہ ہوگا وہ ادھر سے شروع ہوگا, سندھ سے اور جو شریف خاندان ہے ان سے. یعنی کہ دوبارہ سے نواز شریف کا واپس نہ آنے کی وجہ یہ بھی ہے کہ نواز شریف یہ انڈرسٹینڈ کر گیا ہے کہ پاور کوریڈورز میں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ نواز شریف جتنا بدنام ہو گیا ہے, نواز شریف جتنے کرپشن کر چکا ہے, اب کسی بھی طور پر اسے بیک نہیں کیا جا سکتا اور سسٹم کسی بھی طور پر اسے سپورٹ نہیں کر سکتا. لہٰذا نواز شریف کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ آئیں گے تو گرفتار ہوں گے, اور گرفتار ہونے کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوگا, عدالتوں کے ذریعے کیا کیا جائے گا, یہ اپنے آپ میں ایک بڑا کوشچن مارک ہے. یعنی اپنے بھائی کی حکومت تھی, اپنے سمدھی اور سب, یعنی سب نے مل کر حکومت بنائی ہوئی تھی, سب اپنے دوست یار بھائی بہن گھر کے سارے بیٹھے ہوئے تھے, تو اس دوران بھی اگر نہیں آئے, یعنی ان کے آتے ہی کسی بھی گھر کو سب جیل ڈکلیئر کیا جا سکتا تھا, لیکن بہرحال میاں صاحب نہیں آئے, تو اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے کہ میاں صاحب انڈرسٹینڈ کر گئے ہیں, اور یہ انڈرسٹینڈ وہی کر رہے ہیں جس کی طرف فیصل وابڈا اشارہ کر رہے ہیں کہ بھائی اب ان کی پھینٹی کی باری ہے, اور کامران خان صاحب اشارہ کر رہے ہیں, اور پھر انہی کی طرف حامد میر صاحب بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب احتساب کا ایک نیا دور شروع ہونے والا ہے, اور اس نئے دور میں بنیادی طور پر نون لیگ اور جو پیپلز پارٹی ہے ان سے پیسے نکالے جائیں گے تاکہ اکانومی کو کسی طرح سے سٹیبل کیا جائے. ڈالر اوپن مارکیٹ میں 300 ٹچ کر گیا ہے, اور ڈالر ڈار کے بارے میں کہا جاتا ہے, ڈار صاحب کہتے تھے میں آیا تو ڈالر ڈر گیا ہے, ڈر کر نیچے آ گیا ہے. ڈالر 300 کراس کر گیا, مطلب یہی سمجھے کہ مہنگائی 3 گنا ہوگی. پٹرول کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ 300 کراس کرے گا. آپ اندازہ لگائیے کہ کچمر عام آدمی کا اس ملک میں نکال دیا گیا ہے, اور یہ صرف تجربات کی بنیاد پر ہوا, یہ صرف سیاسی عدم استحکام کی بنیاد پر ہوا کہ جب سے عمران خان کی رجیم چینج ہوئی ہے, نہ تو آپ کو پالیسیز کی سمجھ آتی ہے, نہ آپ کو پولیٹکس کی سمجھ آتی ہے, اور نہ آپ کو معاملات کس طرف جا رہے اس کی سمجھ آتی ہے. بڑی بدقسمتی ہے. اینکر عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے دعا ضرور کیجیے گا. خیال رکھیں اپنا. اللہ حافظ.